अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नुमान हैदर। सोशल मीडिया ऐप्स के जरिए इन दिनों कई बैनुल-अक़वामी और लोकल कंपनीज इंतहाई कम शरह सूद और बगैर किसी गारंटी के कर्जा फ्राहम करने के इश्तिहारात चला रही हैं। इन कंपनीज की रेगुलेशन एक अलग बहस है जिसमें स्टेट बैंक और SCCP बराह रास्त जिम्मेदार हैं। दूसरी जानिब ये कंपनीज बड़े पैमाने पर लोगों का पर्सनल डाटा, तस्वीर और कॉन्टैक्ट्स चोरी करती हैं और अपने सार्फिन को इन्वेस्टमेंट के लिए ब्लैकमेल और हरासा कर रही हैं। इस हवाले से सैकड़ों शिकायत FIA साइबर क्राइम के पास आईं, लेकिन इन पर कार्रवाई ना हो सकी। गुज़श्ता कई सालों से इस गैर कानूनी कारोबार का तहफ़्फ़ुज़ कोई और नहीं बल्कि FIA साइबर क्राइम रावलपिंडी के 3 मुलाजमीन कर रहे थे। ये मुलाजमीन ना सिर्फ इन कंपनियों से करोड़ों रुपए भत्ता वसूल करते थे बल्कि इस गैर कानूनी कारोबार को शेल्टर भी फ्राहम करते थे और मुसलसल इदारे की बदनामी का बायस बन रहे थे। FIA इस्लामाबाद जोन ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए तीनों मुलाजमीन को रिकॉर्ड और रिश्वत समेत गिरफ्तार किया और मुकदमा भी दर्ज किया, जिस पर मजीद इन्वेस्टिगेशन जारी है। डायरेक्टर FIA इस्लामाबाद जोन राना अब्दुल जब्बार ने इल्म में आते ही साइबर क्राइम मुलाजमीन को रंगे हाथों पकड़ने के लिए एंटी करप्शन सर्कल के डिप्टी डायरेक्टर जाहिद नसरानी को खसूसी तौर पर छापामार टीम तश्कील देने के अहकामात जारी किए। इस रेड पार्टी या छापामार टीम की सरबराही फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के मायनाज इन्वेस्टिगेटर मलिक साजिद कर रहे थे, जबकि मजिस्ट्रेट इंडस्ट्रियल एरिया असिस्टेंट कमिश्नर अवैध इरशाद भट्टी इस रेड की निगरानी कर रहे थे। इस कामयाब रेड और अपने ही अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई यकीनी तौर पर एक मिसाल है जिससे करप्शन और रिश्वत में मुलव्वस अनासर की हौसला शिकनी होगी। FIA साइबर क्राइम की कारकर्दगी कई हवालों से सवालिया निशान बनी हुई है। इंटरनेट पर सोशल मीडिया ऐप्स और इश्तिहारात के जरिए जाली कारोबार कई सालों से तवज्जो तलब है, जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों समेत लाखों पाकिस्तानी लुट चुके हैं। 10,000 से ज़ायद दरखास्तें कार्रवाई की मुंतज़िर हैं, लेकिन FIA साइबर क्राइम रावलपिंडी के अफसरान और मुलाजमीन ने मुजरिमाना गफलत के मुर्तकिब होते रहे और ये सिलसिला आज तक जारी है। इन तमाम इश्यूज़ पर आपको तफसील से बताता हूँ। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबाएं ताकि इस तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। अब आते हैं अपनी खबर के असल हिस्से की जानिब। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस्लामाबाद जोन ने चीनी शहरी की दरख्वास्त पर कार्रवाई करते हुए FIA साइबर क्राइम रावलपिंडी के असिस्टेंट डायरेक्टर समेत 3 अहलकारों को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। चीन की फास्ट मोबाइल कंपनी ने लॉन्ग चू हुई की मुद्दत में डायरेक्टर FIA इस्लामाबाद जोन को बताया कि उनकी कंपनी के मुंजमद बैंक अकाउंट्स को खोलने के लिए रिश्वत तलब की जा रही है और ब्लैकमेल किया जा रहा है और FIA साइबर क्राइम रावलपिंडी के अहलकार रिजवान तुफैल की जानिब से मुसलसल रिश्वत का तकाजा किया जा रहा है और इसी ज़िमन में FIA का नोटिस भी आ चुका है। चीनी शहरी ने इल्ज़ाम आयद किया कि ना सिर्फ उनकी कंपनी बल्कि दीगर कंपनियों से भी रिश्वत तलब की जा रही है। चीनी शहरी ने बताया कि उनका मुंजमद अकाउंट खोलने और इंक्वायरीज बंद करने के लिए असिस्टेंट डायरेक्टर सलमान और रिजवान तुफैल 50 मिलियन रुपए रिश्वत का तकाजा कर रहे हैं। चीनी शहरी ने FIA को बताया कि असिस्टेंट डायरेक्टर सलमान को 5 मिलियन रुपए रिश्वत दी जा चुकी है, जबकि रिश्वत की अगली किस्त 10 मिलियन के लिए मुसलसल कॉल्स आ रही हैं। विफाकी तहकीकाती एजेंसी इस्लामाबाद जोन ने एंटी करप्शन सर्कल के असिस्टेंट डायरेक्टर मलिक साजिद की सरबराही में छापामार टीम तश्कील दी, जबकि असिस्टेंट डायरेक्टर्स रिजवान मेहदी, इंस्पेक्टर जाहिद भट्टी, SHO काशिफ रियाज, ASI मजर शाह, हेड कांस्टेबल तैमूर कमर और अजीज़ भी छापामार टीम में शामिल थे। जबकि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर इंडस्ट्रियल एरिया इस्लामाबाद अवैध इरशाद भट्टी इस खसूसी रेड को सुपरवाइज कर रहे थे। 22 मई 2023 को चीनी शहरी ने FIA की रेड पार्टी को इतला दी कि रिजवान तुफैल ने रिश्वत वसूल करने के लिए I9 मरकज़ में वाक़या एक मोबाइल शॉप पर बुलाया है, जिस पर शिकायत कुनंदा चीनी शहरी को AC इंडस्ट्रियल एरिया को रिपोर्ट करने का कहा गया और रिश्वत की रकम 5 लाख जो 5,000 के नोटों के बंडल पर मुश्तमिल थी पर निशानी लगाई गई और सीरियल नंबर नोट किए गए और चीनी शहरी के हवाले की गई ताकि वो रकम FIA साइबर क्राइम रावलपिंडी के अहलकार रिजवान तुफैल के हवाले की जा सके।
چھاپا مار ٹیم کے افسران و اہلکاروں نے I9 مرکز، چینی شہری اور رضوان طفیل کی ملاقات کی جگہ اپنی پوزیشن سنبھال لیں تاکہ سائبر کرائم کے اہلکار کو موقع پر رشوت لیتے ہوئے گرفتار کیا جا سکے۔ کچھ ہی دیر بعد رضوان طفیل ہمراہ حافظ انوار الحق موبائل شاپ میں داخل ہوئے اور چینی شہری کے ساتھ بیٹھ گئے، جبکہ مجسٹریٹ عوید ارشاد بھٹی بھی دکان میں داخل ہوئے اور شکایت کنندہ چینی شہری سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئے۔ FIA سائبر کرائم راولپنڈی کا اہلکار رضوان طفیل نے چینی شہری سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان کے احکامات پر رقم ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس پر شکایت کنندہ چینی شہری نے 1 کروڑ 5 لاکھ کی رقم رضوان طفیل کے حوالے کی، جس نے یہ رقم اپنے ساتھی انوار کے حوالے کاؤنٹنگ کے لیے کی۔ انوار نے تسلی سے رقم گنی، جس کے بعد چھاپا مار ٹیم ملک ساجد کی سربراہی میں دکان میں داخل ہوئی، جہاں مجسٹریٹ عوید ارشاد بھٹی پہلے سے موجود تھے، جس پر موقع پر رضوان طفیل اور حافظ انوار کو حراست میں لیا گیا، جنہوں نے موقع پر اعتراف کیا کہ یہ رقم اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان خان کو ادا کرنی تھی۔ انہوں نے اس موقع پر اعتراف کیا کہ اس سے قبل بھی 13 ملین رقم دیگر چینی کمپنیوں سے بطور رشوت لے کر اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان خان کو ادا کی گئی ہے، جس پر چھاپا مار ٹیم کے سربراہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ملک ساجد نے ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد جائر نصرانی سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان خان اور FIA سائبر کرائم راولپنڈی آفس کا ریکارڈ ضبط کرنے کے لیے اجازت حاصل کی، جس پر انسپکٹر فدا حسین، انسپکٹر گوہر شاہ اور سب انسپکٹر شہباز الحسن نے FIA سائبر کرائم راولپنڈی کے دفتر پر چھاپا مارا اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان خان کو تحویل میں لے کر متعلقہ انکوائری سمیت تمام ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ تمام قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد FIA اسلام آباد زون نے FIA سائبر کرائم راولپنڈی کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سلمان، رضوان طفیل اور حافظ انوار الحق کے خلاف بطور FIA اہلکار رشوت طلب کرنے سمیت دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج کر کے ملزمان کا ریمانڈ حاصل کر لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ سلسلہ یہیں تھمنے والا نہیں، اس مقدمے کی تفتیش میں مزید انکشافات بھی متوقع ہیں۔ اس سے قبل کئی غیر ملکی اور نجی کمپنیاں پاکستان میں مختلف موبائل لون ایپس پر قرض فراہم کر رہی ہیں اور قرض لینے والے افراد کا پرسنل ڈیٹا، تصاویر اور موبائل نمبر حاصل کیے جاتے ہیں، اور کئی افراد قرض کی رقم ادا کرنے کے باوجود ان کمپنیوں کے ہاتھوں بلیک میل ہونے پر مجبور ہیں۔ اس سے قبل کیبنٹ ڈویژن ایک مراسلے کے ذریعے عوام الناس کو خبردار کر چکی ہے کہ ان ایپلیکیشنز پر اپنی معلومات فراہم کرنے سے گریز کریں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کمپنیوں کو SCCP اور دیگر ادارے کیسے اس طرح کے غیر قانونی کاروبار کی اجازت دے رہے ہیں۔ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ راولپنڈی کے نواحی علاقوں چکری روڈ اور مجوزہ رنگ روڈ کے اطراف سمیت دیگر علاقوں میں سینکڑوں جعلی ہاؤسنگ سوسائٹیز لاکھوں اوورسیز اور اندرون ملک پاکستانیوں کو برائے نام پلاٹ فائلز کی شکل میں بیچ چکی ہیں۔ FIA سائبر کرائم راولپنڈی کے پاس ہاؤسنگ سوسائٹیز کی غیر قانونی مارکیٹنگ کی کتنی انکوائریز اور درخواستیں پڑی ہیں۔ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جو 50,000 سمیں پکڑی گئی تھیں، ان کا کیا بنا؟ 10,000 سے زائد درخواستیں FIA سائبر کرائم کے پاس کارروائی کی منتظر ہیں۔ FIA اسلام آباد زون نے تو اپنا فرض ادا کر دیا، اب دیکھتے ہیں FIA سائبر کرائم کے افسران اپنے ادارے کی ساکھ کو بہتر کرنے کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ آپ سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔